एक तोता सहाफ़ी ने खबर दी है कि पाकिस्तान जो है हार्ड स्टेट से हार्डेस्ट स्टेट बनने जा रहा है। तोता सहाफ़ी का कहना है कि अब हार्डेस्ट स्टेट का मतलब ये होगा कि ऐसे लोग भी जो हैं वो कदगनों में आएंगे, पकड़े जाएंगे, धरे जाएंगे जिनके बारे में किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होगा। हार्ड स्टेट बनने का आइडिया आया कहाँ से? क्या इसका ताल्लुक पूरी दुनिया में इवॉल्व होती हुई सूरत हाल से है? उससे तासुर ये मिला वेनेजुएला जो है कोई बनाना स्टेट है और अचानक से जाके अमरीकी एक दो पुलिस वाले पैलेस के अंदर गए और जाके जो है वो मेडोरो को जो है वहां से निकाल के ले आए। 153 से ज्यादा जो है वो जहाजों ने और कई बेसिस जो है इस्तेमाल हुए और उसके बाद ये जो है ऑपरेशन मुमकिन हो पाया। सदर ट्रम्प तो कह रहे हैं कि वो तो अपने जो रीजन ऑफ इन्फ्लुएंस है उसके अंदर जो मर्जी चाहे करें, तो यकीनन हमारा तो ख्याल यही है कि ये उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर नहीं होगी। ये बात हार्ड रियासत होती क्या है कि इसके अंदर एक पावर एलीट जो है वो डिसाइड करती है। उनका मुतमय नज़र ये लगता है कि शायद जो है ये हार्ड स्टेट बनने का इशारा उनका पीटीआई की तरफ ही है, वो जो इमरान खान जेल के अंदर है। तो रियासतें बनती हैं अच्छे गवर्नेंस से, एतमाद से, अवाम के अंदर एतमाद, आपस में एतमाद से। नैरेटिव्स विद आमिराना में एक मर्तबा फिर खुशामदीद। एक तोता सहाफ़ी ने खबर दी है कि पाकिस्तान जो है हार्ड स्टेट से हार्डेस्ट स्टेट बनने जा रहा है। अभी हमें ये नहीं पता कि पाकिस्तान ऑलरेडी एक हार्ड स्टेट की उस सतह के ऊपर है जो अपने मैक्सिमम लेवल के ऊपर पहुंच चुकी है, या इसमें अभी और भी सख्त होने की गुंजाइश है। लेकिन तोता सहाफ़ी का कहना है कि अब हार्डेस्ट स्टेट का मतलब ये होगा कि ऐसे लोग भी जो हैं वो कदगनों में आएंगे, पकड़े जाएंगे, धरे जाएंगे जिनके बारे में किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होगा। अब हमें ये मालूम नहीं है कि ये हार्ड स्टेट बनने का आइडिया आया कहाँ से? क्या इसका ताल्लुक पूरी दुनिया में इवॉल्व होती हुई सूरत हाल से है? ख़ास तौर के ऊपर जो वेनेजुएला के अंदर जो सूरत हाल बनी, क्या उसके असरात हैं, या ये कोई अंदरूनी जो है वो कंपल्शन है या ज़रूरत महसूस की जा रही है? तो आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे और देखेंगे कि पाकिस्तान हार्ड स्टेट है या नहीं है, और ये भी कि एक स्ट्रॉन्ग स्टेट क्या होती है और उसका ताल्लुक क्या होता है हार्ड स्टेट के साथ। लेकिन सबसे पहले आपको हम ये बताते चलें कि तोता सहाफ़ी होता क्या है। तोता सहाफ़ी वो सहाफ़ी होता है जो अपने दिमाग का इस्तेमाल कम करता है, रटे रटाए उसको जो मालिक सबक रटा देता है बस उसी को दोहराता रहता है, मियाँ मिठू कहता रहता है। उसके अलावा कुछ नहीं उसे मालूम होता। वैसे तो कराची से लेके खैबर तक तोता सहाफ़ियों की एक बड़ी लाट है, लेकिन इस्लामाबाद में जो है वो रंग बिरंगे जो है वो सुर्ख, सब्ज़, नीले, पीले तोते दस्तयाब हैं। इन्हीं जो तोतों के मालिकान से एक और सहाफ़ी जिनका गहरा ताल्लुक है, उन्होंने जब ये वेनेजुएला में जो मेडोरो की गवर्नमेंट गिरी तो उसके बाद उन्होंने एक सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर तो को एक हार्ड रियासत बनना चाहिए और इसकी मिलिट्री को बड़ा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। अच्छा, उससे तासुर ये मिला कि शायद वेनेजुएला जो है कोई बनाना स्टेट है और अचानक से जाके अमरीकी एक दो पुलिस वाले गए और प्रेसिडेंशियल पैलेस के अंदर गए और जाके जो है वो मेडोरो को जो है वहाँ से निकाल के ले आए। शायद उनके इल्म के अंदर नहीं है, और जाहिर है कि हमें भी ये ज़रूर देखना चाहिए कि ये ऑपरेशन कोई आसान ऑपरेशन नहीं था अमेरिका की तरफ से। इसमें 153 से ज़्यादा जो हैं वो जहाज़ों ने और कई जो खिते में जो हैं वो बेसिस जो है इस्तेमाल हुए और उसके बाद ये जो है ऑपरेशन मुमकिन हो पाया। और इससे कदरे आसान ऑपरेशन जो है वो पाकिस्तान भुगत चुका है। अब हम उसकी तरफ इशारा नहीं करेंगे कि उसके बाद पाकिस्तान के और अमेरिका के ताल्लुकात के अंदर जो तलखी आई थी उसको दूर करने में एक दहाई लगी है, बल्कि एक दहाई से ज़्यादा लगी है, और पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की है कि ये इसको दोबारा से यूएस के साथ ताल्लुकात जो हैं अमेरिका के साथ वो दुरुस्त हों।
पाकिस्तान के ताल्लुक दुरुस्त हो गए हैं, तो फिर पाकिस्तान को डरने की क्या बात है? क्योंकि सदर ट्रंप तो कह रहे हैं कि वो तो अपने जो रीजन ऑफ इन्फ्लुएंस है उसके अंदर जो मर्जी चाहे करें, और अमेरिका हमेशा से ये करता आया है। इसकी तारीख तो 100 से पहले की 18 सेंचुरी के आखिर से शुरू होती है और ये पनामा से होती हुई वेनेजुएला तक पहुंची है। इसमें बेशक डेमोक्रेट्स हों, रिपब्लिकन्स हों, ये अपने जो रीजन ऑफ इन्फ्लुएंस के अंदर जो है वो इस तरह की हरकतें करते हैं। क्या पाकिस्तान भी दूर होते हुए जोग्राफियाई तौर पे अमेरिका के जो है वो एरिया इन्फ्लुएंस में, तो जो ये सहाफ़ी बात करते हैं, नाम नहाद दानिश्वर बात करते हैं, तो उनको ज़रूर इसके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। और एक दौर के अंदर तो आपको पता है एक तकाबुल भी होता था कि जो अमेरिका जो है हर मुल्क का हमसाया और पाकिस्तान का तो ख़ास तौर पे हमसाया है, तो वो उस तनाजुर के अंदर भी इसको देखिए, ये कोई आसान बातें नहीं होती। और जो वेनेजुएला की जो अपनी फौजी ताकत है वो कम नहीं है और इतना आसान ऑपरेशन नहीं था। वेनेजुएला की कमज़ोरी क्या है, ये तो अखबारों में चर्चा है, टीवी स्क्रीनें चीख चीख के कह रही हैं, यूट्यूब के ऊपर ब्लॉगर जो है भांत भांत की बोलियां बोल रहे हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल प्रोड्यूस करने वाला मुल्क है, और होगो शोवेज से लेके और पूरी जो अभी तक चीज़ें हो रही हैं उस तनाजुर के अंदर बात कर रहे हैं। लेकिन उनको ये नहीं पता कि ये अपनी कैपेसिटी जो है, इसके ज़खायर जो हैं, उसका 1% जो है वो उसकी प्रोडक्शन रह गई है। और उसकी सबसे बड़ी कमज़ोरी ये है कि वहाँ पे इलेक्शन रिग हुआ, और उसकी एक और कमज़ोरी ये है कि वहाँ पे जमहूरी आज़ादियों को दबाया गया, शख्सी आज़ादियों को दबाया गया। ये हैं वो कमज़ोरियाँ जिसमें फिर बाहर वाले एक्टर के लिए जो है वो आसान हो जाता है आके इंटरवीन करें और किसी के सदर को उठा के ले जाए, कहीं पे अपनी फ़ौजें चढ़ा दें और कहीं पे कहें कि नाइजीरिया के अंदर कि जी यहाँ पे तो क्रिश्चियंस के साथ जुल्म हो रहा है और उन पे बमबारी कर दें, जब चाहे जैसे करें। लेकिन वो रियासतें जिनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है, जिनकी इकॉनमी स्ट्रॉन्ग है, जिनके अंदर शख्सी आज़ादियाँ हैं, इदारे काम कर रहे हैं, पॉलिटिकल क्योस नहीं है, वहाँ पे जो है वो सूरत हाल बिल्कुल बरक्स है। तो यकीनन हमारा तो ख्याल यही है कि ये उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर नहीं होगी, ये बात ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट के अंदर नहीं होगी बात। और स्ट्रॉन्ग रियासत जो है वो अब होती क्या है उसके ऊपर भी ज़रा थोड़ी सी हम उसको बात कर लेते हैं। और पाकिस्तान पहले दिन से बनने के बाद से लेके अभी तक तो वो हार्ड स्टेट ही बनने की कोशिश कर रहा है। 76 साल में उसने कभी स्ट्रॉन्ग रियासत बनने की कोशिश ही नहीं की। हार्ड रियासत होती क्या है कि इसके अंदर एक पावर एलीट जो है वो डिसाइड करती है कि मैं कस्टोडियन हूँ, मुझे सब कुछ करना है। एक इदारे ने, एक फ़र्द ने, 2 इदारों ने, एक गिरोह ने, वेनेजुएला के अंदर भी 5 लोगों का एक जो है वो पूरा गैंग था जो उस हुकूमत वहाँ पे चला रहा था। तो वो समझता है कि ये मेरा राइट है, मुझे पता है कि कैसे ठीक करना है, कौम कैसे बनानी है, तरक्की कैसे करनी है, ये और सियासत को कैसे कंट्रोल करना है। एब्डो से लेके अयूब के उससे पहले जो है सिकंदर मिर्ज़ा, ग़ुलाम मोहम्मद ख़ान से लेके ये स्टोरी आज तक चली आ रही है। इवन के जो भुट्टो ने ख़ुद अपने सियासी मुखालफिन के साथ किया और ज़िया-उल हक़ के तो सुभान अल्लाह, वो उसके दौर में जो सियासी कैदियों से जेलें भरी हुई थी और ट्रांसपेरेंसी का, अकाउंटेबिलिटी का, ये मॉनिटरिंग सिस्टम अयूब के, मुशर्रफ के, एक अजीब जो है वो ड्रामेबाजी जो है हुई और किसी इंस्टीट्यूशन को जो है इन्होंने पनपने नहीं दिया, क्योंकि वो एक खन्नास ऐसा है जहन के अंदर कि हमें पता है कि कैसे चीज़ों को दुरुस्त करना है। और ये जमहूरियत, ये शख्सी आज़ादियाँ क्या होती हैं, ये तो डिस्टेबलाइज़ करती हैं। तनकीद से क्या होगा? खान साहब जब थे हुकूमत में तो उस वक्त DGISPR आसिफ गफूर साहब कहा करते थे कि जी कि हमें कुछ महीने दें और अब तनकीद छोड़ दें, फिर देखें हम जो है वो तरक्की कैसे करता है पाकिस्तान, इसका इमेज कैसे ठीक होता है, हम चांद के ऊपर पहुंच जाएंगे। और खान साहब के जो 2-2.5 साल थे उसमें किसी को बोलने की कुसक ही नहीं हुई, जुर्रत ही नहीं हुई, उसके बावजूद जो है हालात वहीं के वहीं हैं। अब हम नहीं कह रहे, स्ट्रॉन्ग रियासत बनती है जमहूरियत से, अच्छी गवर्नेंस है। और ये जो जमहूरियत हम लगे हुए होते हैं बुनियादी तौर के ऊपर एक शहरी का अपनी रियासत के साथ जो है वो ताल्लुक़ जो है मुतय्यन करता है।
اور یہ تعلق جو ہے وہ ریاست کا اپنے انسٹیٹیوشن کیسے پرفارم کر رہے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی، ٹرانسپیرنسی، اس کو نظر آ رہا ہوتا ہے، کوئی نابینا کوئی نہیں ہوتا، تو یہ اس کا اعتماد اور اس کو آزادی بات کرنے کی، تنقید کرنے کی، اکانومی، اور اکانومی بھی یہ کہ وہ اس کے کمپیٹیٹیو اکانومی ہو، منوپلی نہ ہو، پاور لیڈ کا جو ہے مختلف سیکٹرز کے اوپر قبضہ نہ ہو، آپس میں گٹھ جوڑ نہ ہو، تو یہاں سے بنتی ہیں اسٹرانگ نیشن، اور اسٹرانگ نیشن کے اندر ریاست کا اپنے عوام کے اوپر، عوام کا اپنی ریاست کے اوپر اعتماد ہوتا ہے۔ ہارڈ اسٹیٹ میں یہ ٹرسٹ لیک کرتا ہے، یہ اعتماد نہیں ہوتا، یہ جیسے کہتے ہیں سخت ریاست، اس میں لیک کرتا ہے، اور یہ ایک بہت ہی عجیب و غریب سا ایک تضاد ہے جس کی طرف میرا خیال ہے کہ سب کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو آئیے طوطا صحافی کی ہم اگر دیکھیں کہ وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں، چونکہ وہ ذرا سیاسی تجزیہ کار زیادہ ہیں، اور سیاسی تجزیے اور خاص طور کے اوپر پی ٹی آئی اپوزیشن اس کے اوپر وہ تبرے اکثر کرتے رہتے ہیں، تو وہ اس کی وجہ ہمیں پتہ ہے۔ تو وہ ان کا مطمع نظر یہ لگتا ہے کہ شاید جو ہے یہ ہارڈ اسٹیٹ بننے کا اشارہ ان کا پی ٹی آئی کی طرف ہی ہے۔ وہ جو عمران خان جیل کے اندر ہے، کہ وہ جیل کے اندر وہ غصے میں ہے، تحریک چل نہیں رہی، ناراض ہے، اور سارے رستے جو ہیں ٹاکس کے بند ہو گئے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ بے شک صحافی جو مرضی کہتے رہیں، بات تو نہیں ہوگی، نہ ہو، یہ سب کو نظر آ رہا ہے، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے۔ لیکن یہ پیغام شاید ہارڈ اسٹیٹ کا ان کی طرف ہے کہ یہ اپوزیشن کے لیے، شہری آزادیوں کے لیے، صحافتی آزادیوں کے لیے جو ہے، فریڈم آف ایکسپریشن کے لیے اب سپیس جو ہے پاکستان میں مزید کم ہو جائے گی، یعنی ریاست مضبوط تو نہیں ہوگی، ہارڈ ہو جائے گی۔ تو یہ ایک اور اشاریہ ہے، اور اس کا پھر ہم نے دیکھا کہ جس دن انہوں نے یہ فرمایا طوطا صحافی نے، اسی دن گجرانوالہ میں پی ٹی آئی کے لوگ پکڑے گئے۔ پھر ایک قوال تھا لاہور میں، اس کو قیدی نمبر 804 گانے کے اوپر اس کو دھر لیا گیا۔ اس نے کہا کہ جی میں تو مجبوراً مجھے کہا گیا، یہ وہی ملکو کا ایک گانا تھا جس کی وجہ سے اس نے پھر کہ جواب میں بھی ایک گانا پڑا اسے۔ تو یہ پہلا قدم لگتا ہے کہ ہارڈ اسٹیٹ کی طرف ہے، مزید قدغنیں ہوں گی، آوازوں کو بالکل خاموش کر دیا جائے۔ آوازیں خاموش ہونے سے غصہ بڑھتا ہے، اور اس وقت جو پاکستان کی نئی جنریشن ہے اس میں غصہ جو ہے وہ بڑے اپنے عروج کے اوپر، اور غصہ آتا کیوں ہے عام آدمی کو، پاور لیڈ کے، ان کا دماغ خراب نہیں ہوتا ایک عام آدمی کا، ایک نوجوان کا، کہ جو خاص طور کے اوپر وہ جب چیزیں معاملات ٹھیک نہ ہو، اور وہ اس کے پاس جو ہے نہ نوکری ہو، نہ معاشی آسودگی ہو، تو ایک چیز جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہے اس میں، یہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ کے اوپر ہیں، لیکن اس کو چاہیے ہوتی ہے اپنی جو انٹیگریٹی، جو اپنا جو وقار، عزت جو ہے، وہ سب سے امپورٹنٹ اس کے لیے، ایک آدمی کے لیے ہوتی ہے۔ اگر وہ ریاست اس کو وہ پرووائڈ کر رہی ہے، اگر اس کو کوئی سڑک کے اوپر جانے والا پولیس والا اس کو تنگ نہیں کرتا، ناکوں پہ اس کو جگہ جگہ پہ روکا نہیں جاتا، اس کے نظام میں ٹرانسپیرنسی ہے، چیزیں ڈیلیور ہو رہی ہیں اس کو، تو وہ اس ہرٹ نہیں ہو رہا جگہ جگہ کے اوپر، تو اس کا ٹرسٹ خود بخود ہی جو ہے ریاست کے اوپر، ریاستی اداروں کے اوپر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور یہاں پہ جو کچی بستیاں گرانے سے لے کے ایئرپورٹس کے اوپر آف لوڈنگ تک کے جو کیسز ہیں، یہ سارا ملبہ جو ہے پاور ایلیٹ کا گرتا ہی غریب آدمی کے اوپر ہے۔ اب اس کے لیے ان کے پاس اپنے جواز ہیں، اپنی کہانیاں ہیں، لیکن وہ اپنی کہانیاں تو بتاتے رہتے ہیں، لیکن اپنی کہانی کے متبادل جو ہے اس کے اوپر تنقید برداشت کرنا اور دوسرا رخ دیکھنا، وہ بالکل برداشت نہیں کرتے، اور فوراً ہی جو مقابلے کے اندر آ جاتے ہیں۔ تو یہ جو مائنڈ سیٹ ہے بنیادی طور کے اوپر، یہ ہی جو ہے وہ ڈینجرس مائنڈ سیٹ ہے، جو پاور لیڈ کو، اشرافیہ کو عام آدمی سے دور کر دیتی ہے، اور عام آدمی بیگانہ ہو جاتا ہے ریاست سے، اور اگر کوئی بولے تو وہ ریاست جو ہے ہارڈ ڈسک کے نام کے اوپر جو ہے قدغنیں لگانا شروع کر دیتی ہیں۔ تو ریاستیں بنتی ہیں اچھے گورننس سے، ایک اعتماد سے، عوام کے اندر اعتماد، آپس میں اعتماد سے، اور ایک اکانومی سے۔ اگر یہ چیزیں ہوں تو پھر
کوئی ملک جو ہے اس کا دماغ اس کا خراب نہیں ہے. ابھی بھی ریسنٹلی جتنے کانفلکٹ ہیں اس میں آپ یہ کامن ضرور دیکھیں گے کہ یہ جہاں پہ اتھارٹیرین رجیمز ہیں، جہاں پہ اکانومی ویک ہے، جہاں پہ شہری آزادیاں کم ہیں، وہی نشانہ بن رہی ہیں. اگر آپ اس کو یوکرین کو بھی مثال کے طور پہ رکھنا چاہیں گے تو یوکرین کے اندر بھی ایک پولیٹیکل کرائسس تھا اور جس کا فائدہ روس نے اٹھایا. یہ ایک پورا اتھارٹیرین ایک رجیم ایران کے اندر تھی جس کو اب جو ہے وہ دھمکیاں دے رہے ہیں. ابھی گرین لینڈ کو آپ کہیں گے جی کہ ڈنمارک اور گرین لینڈ کا اور اس کا وہ امریکن اسے کہتے ہیں ٹرمپ کہ یہ بھی ہمارا جو ہے ریجن آف انفلوئنس ہے، لیکن وہاں پہ اتنا آسان نہیں ہوگا اور ایک اس کی لیجیٹیمیسی کے لیے بھی وہاں پہ مسئلہ ہے اور ایک بڑے سوال کھڑے ہوں گے. اسٹرانگ آرمیز بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں، لیکن یہ اس وقت بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں یہ ملکوں کو ڈیٹرنس کے لیے، ان کے دفاع کے لیے. یقیناً یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اسٹرانگ اکانومیز. جب ملکوں کے اندر پولیٹیکل قیاس نہ ہو، اکانومی چل رہی ہو، تو یہ اسٹرانگ ملٹری ڈیفنس جو ہے اس ملک کے پروفائل کو جو انہینس کرتا ہے گلوبل میں، اس کی پوزیشن دنیا کے اندر اس کو جو ہے ملٹی پلائی کرتا ہے. تو پوری تو ڈیفنس کی ایک انڈسٹری ہے، اس کے ڈبیٹ کے اندر نہیں ہم جا رہے، لیکن یہ کمبینیشن ہے. کسی ایک انسٹیٹیوشن کے اوپر ملک نہیں چلتے اور نہ ہی وہ جو ہے وہ پوری ڈپلومیسی کا بوجھ سہار سکتے ہیں. تو ایک بہتر یہی ہے کہ پاکستان کو ایک اسٹرانگ اسٹیٹ بنایا جائے ہارڈ اسٹیٹ کے بجائے. اسی میں ہم سب کی بقا ہے، اور ورنہ 75-76 سال میں ہم نے اس کو ہارڈ اسٹیٹ بنانے میں گزار دیے، لیکن یہ ہارڈ تو ہوتی جا رہی ہے لیکن اسٹرانگ نیشن نہیں بن پا رہی، قوم نہیں بن پا رہی، ایک مضبوط قوم نہیں بن کے ابھر پا رہی. جگہ جگہ کے اوپر تصادم ہے، چپکلشیں ہیں، دہشت گردی ہے، انتہا پسندی ہے، سیاسی کیوس ہے، لوگوں کے اندر جو ہے وہ ایک مایوسی ہے. تو یہ ایک پورا کریکٹر اس ملک کا بن گیا ہوا ہے. اب اسے ہمیں نکلنا پڑے گا. تو یہ تھا آج کا ہمارا نیریٹو. بس اتنی سی بات آج آپ کے لیے تھی، اور جو ہمارے دوست سیکیورٹی میٹرز کے اوپر بات کرنا سننا چاہتے ہیں ان کے لیے ہم نے علیحدہ سے سیکیورٹی میٹرز ود عامر رانا لانچ کر دیا، ایک ویکلی شو. کل ہم نے پہلا ریکارڈ کیا تھا سیکیورٹی میٹرکس 2025، اور ہم پنجابی جو ایک پروگرام پنجابی برنچ تو آپ دیکھتے ہوں گے، اس میں ہم پولیٹیکل کامنٹری زیادہ کرتے ہیں. تو نیریٹو میں بات ہوگی اس طرح کے جو مسائل ہیں جو پیچیدہ اور جو نیریٹو فارمیشن کے، اس پہ ہم زیادہ بات کریں گے کہ یہ جو کچھ مداری نظریوں کے اوپر، بیانات کے اوپر آ کے ڈگڈگی بجاتے ہیں اور گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں پبلک اوپینین کو، تو ذرا ہم اس کا تیا پانجا کرتے رہیں گے نیریٹیوز میں، اور ان کو ایک پرسپیکٹیو کے اندر، تناظر کے اندر لا کے دیکھنے کی کوشش کرتے رہیں گے. تو جڑے رہیے نیریٹیوز ود عامر رانا کے ساتھ. اب ملیں گے کل.